साहिर। Once again, ladies and gentlemen, बहस किसी और तरफ चली गई थी। And now I'm back, please mobiles को ऑफ कर दीजिएगा। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं, कुछ माकूल फितर चीज़ें भी हो रही हैं। अभी अभी जब हम ब्रेक पे गए थे, ब्रेक पे जाने के बाद फ़ौरन ही लाइट्स वगैरह खुद ब खुद ऑफ हो गई थी। डोंट नो व्हाट हैपन। कल हमारा सेटेलाइट चला गया था, आज ये लाइट्स ऑफ हो गई। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आई कांट हेयर यू। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि हम लोग अगर मौजू पे रहें तो बेहतर है, हम किसी और तरफ ना निकलें। यहाँ किसी की काबिलियत पे कोई भी शक नहीं है, कोई भी शुबा नहीं है। आप एक शुबा से बता दूं, मुश्तरी 12 साल में घर बदलता है। जो सवाल किया तो जवाब मैंने दे दिया है, आप जरा उस तरफ भी तवज्जो दें। जी जी, आप तस्दीक फरमाइए। 12 साल में देखें, ये एस्ट्रोलॉजर है, ये कराएंगे, मेरा सब्जेक्ट नहीं। आप बताइए। 13 साल में जी, 13 साल में 13 साल में 12-13 साल। अब वो 13वें साल है यार, मौलवी साहब को इतना तो नहीं 13 साल यार। उनका सब्जेक्ट जोहल 27 साल होता है। 27 साल कमर की बात कर रहे थे, हर एक महीने में कमर ढाई दिन बाद। मैं तो कहता हूँ 24 घंटे में। अच्छा, एक मिनट, सूरज की बात साइलेंस, साइलेंस, प्लीज प्लीज साइलेंस, प्लीज साइलेंस, प्लीज साइलेंस, प्लीज साइलेंस, प्लीज साइलेंस। देखिए, बात ये नहीं है, बात ये है कि हम ये बात कर रहे हैं। क्या ब्रेक लेना है मुझे? कॉल। अच्छा, हम जो बात कर रहे हैं वो ये बात कर रहे हैं कि 21 दिसंबर 2012 में क्या हुआ। हम सिर्फ ये बात कर रहे हैं, we're not talking about anything else। आपका मुश्तरी क्या करता है, आपका जोहल क्या करता है, अतारत क्या करता है, I don't have any interest। सिंपल सी बात ये है ना कि आपकी जंतरी कौन सी है, मंत्री कौन सी है, कहाँ पर क्या चीज़ दाखिल, बुर्ज है, कौन सा बुर्ज नहीं है। ज़मीन पे जायचे कुछ और कहते रहे मुझको, ज़मीन पे जायचे कुछ और कहते रहे मुझको, वो आसमां पे सितारे मेरे बदलता रहा। मुझे भी शेर सुनाने जा रहा हूं। साहिब साहब, शेर सुनाऊंगा। तेरे माथे की शिकन देख के अक्सर मैंने अपने हाथों की लकीरों को बहुत देखा है। क्या बात, क्या बात, क्या बात। जो कुछ नजर आते हैं वो है नहीं मौलाना साहब। अच्छा जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। साहिर भाई, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक ठाक। जी बताइए, क्या कहेंगी, क्या नाम है आपका? मैं सदी बात कर रही हूँ कोयटा से। यस। मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये जो क़यामत की बात हो रही थी, दिसंबर में आनी है, तो मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं करती। ओके, ठीक है। क्योंकि मेरा यकीन ये है कि जो कुछ भी है या जो कुछ होना है, उसका इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को है। दुरुस्त। आपको एक छोटी सी एग्जाम्पल देना चाहती हूँ। अगर मैं एक शख्स का हाथ देकर ये कहूँ कि जी आपकी जिंदगी इतनी है, आपने इतने साल जीना है, और उसके बाद वो इस चीज को अपने दिलो दिमाग में बिठा ले कि मैंने इतने अरसे के तक मैंने जीना है, और फिर ये खौफ उसका मजबूत होगा जाए कि मेरी जिंदगी के दिन कम होते जा रहे हैं, और तो वो उस खौफ की वजह से वो उस दिन में पहले ही मर जाएगा। इसका मतलब ये है कि जिस अल्लाह ने उसको पैदा किया है। नाम क्या आपका? मिसेस अदील, एक बात मैं आपसे करना चाहूँगा। मुझे बहुत खुशी हुई कि आपने कॉल की और बहुत अच्छी बात की, बहुत खूबसूरत बात की। आई डोंट थिंक कि इससे बेहतर बात हो सकती है। लेकिन इसी बात को अब ज़रा हम थोड़ा सा अगर आगे बढ़ाएं। मैंने अभी कुछ दिन पहले एक शो किए थे, सुपर नेचुरल, जन्नातों के बारे में। अगर हर चीज़ का इल्म हम मानते हैं खुदा को है, और वो मर्सीफुल भी है, वो सब कुछ जानता है, नॉलेज देता भी, तो हम अपनी तकदीर जो है वो किसी ऐसे लोगों के हाथों में क्यों डाल देते हैं? तो हम परस्ती का शिकार क्यों हो जाते हैं? 90% लोग जो हमारे पास आते हैं, मिसेस अदील, 90% लोग जो हमारे पास आते हैं वो ये कहते हैं कि उन पे जिन है। मेरा एक सवाल है, जिन को कोई और काम नहीं है सिवाय किसी की नौकरी छुड़वाने के, और वो भी यहाँ ज्यादा, किसी का रिश्ता तोड़वाने के, कोई और काम नहीं है, जिनको कोई और काम नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि हम ऐसा क्यों करते हैं। बहुत सारे, एक साहब आए, बहुत गुस्से में थे, कहने लगे मैं तुम पे जादू कर दूंगा, तुम मर जाओगे, ये तावीज़ यूं और ऐसा हो जाएगा। मैंने कहा लाइए, यकीन की बात
میں چاہ رہی ہوں کہ اگر ایسا ہو کہ ہاں جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے، جس نے ہمارے بنے کا جینے کا ٹائم لکھا ہے، جس نے ہمارا رزق لکھا ہے، پھر ہم اگر کسی اور کی بات پر یقین کرنے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہماری ایمان کی کمزوری ہے نا؟ نہیں یقین اچھا دیکھیں آپ کی بات بالکل صحیح ہے، میں تو خود مان رہا ہوں. میں صرف یہ کہتا ہوں مقصد پروگرام کا یہ نہیں ہے کہ آپ اس پہ یقین کریں. مقصد پروگرام کا یہ ہے کہ دنیا میں باہر جو چیزیں اویلیبل ہیں، جو چیز نظر آ رہی ہیں، جو جن چیزوں پہ کام ہو رہا ہے، وہ ہم آپ کے سامنے پیش کر سکیں. ہمیں تو پتہ ہے نا، ہمارا تو بلیو یہ ہے کہ قیامت وہی ہوگی جس دن ہم مر جائیں گے. مجھے آج بھی جانا ہے، مجھے کل بھی جانا ہے، ٹھیک ہے، بات یہ نہیں ہے. اگین بہت شکریہ مسز عدیل، تھینک یو سو ویری مچ فار کالنگ. جی آپ دونوں بتائیے. جی ان سے کیا پوچھیں گے؟ یہ پوچھیں گے یہ پھر پاکستان سے کام شروع کریں گے اپنا. ہم کائنات کی بات کر رہے ہیں، کائنات. آپ پوچھیے نا مجھے کیا پوچھنا ہے. مجھے کچھ پوچھیں یا نہ پوچھیں اس سے پہلے میں یہ بتا دوں، آج میں جب گھر سے روانہ ہو رہا تھا تو سٹارز پوزیشن پہ نظر دماغ گیا میرا. میں نے کہا آج پھڈا ضرور ہوگا. منگل کا دن ہے نا آج، ان کا دن ہے. منگل کا دن ہے تو آج منگل کے سامنے مریخ اور منگل کا مقابلہ ہے. منتر پڑھتے ہیں اوم پرانگ پرینگ منگل نمے مہا شکتی دیوی. تو آج جو ہے مارس اور منگل کا مقابلہ چل رہا ہے، پھڈے والا پروگرام. اصل چیز جو میں ان سے کہنا چاہ رہا تھا، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ سومیرین نے ابتدا کی تھی، پھر اس کے بعد مایان نے اس کو کمپلیٹ کیا، اس کے بعد باقاعدہ اس کو اس کی سائنس کی شکل دی اور آج تک یہ چلتی ہوئی آ رہی ہے. مختلف لوگوں نے اپنے عقائد کے حساب سے، جیسے وہ ہندی ایسٹرولوجی کی بات کرتے ہیں، یہ ویسٹرن ایسٹرولوجی کی بات کرتے ہیں، آپ بھی ہندی ایسٹرولوجی کی بات کرتے ہیں، تو یہ مختلف لوگوں سے چینج کیا. مگر اصل جو لوگ تھے وہ تھے. ہم ان کی تمام باتیں ویسے کہ ویسے مانتے ہیں. چاند گرہن کا جو انہوں نے ٹائم ٹیبل دیا تھا، سورج گرہن کا جو ٹائم ٹیبل دیا تھا، ویسے کہ ویسے مانتے ہیں، ویسے کہ ویسے ہوتا ہوا آ رہا ہے. مگر ہم 21 تاریخ کو نہیں مانتے. گڈ. ہم صرف 21 تاریخ کو نہیں مانتے، یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 21 تاریخ کو ایسا نہیں ہوگا. میں جب سب باتیں وہ سچ کہہ رہے ہیں، کہنے والے ہیں، آپ پھر تیاری کر لیں میرے خیال میں. اگر یہ بات ایسا ہونے والا ہے، یہ بڑی کام کی بات ہے. کل قاری صاحب نے بھی کہی تھی، وہ یہ کی کہ آن صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک صاحب گئے کہ قیامت کب آئے گی، بولا تیاری کر لی آپ نے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پروگرام کا مین مقصد یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہمیں تیاری کر لینی چاہیے. ہمیں بطور مسلمان تیاری کر لینی چاہیے، ہر وقت تیار رہنا چاہیے. یہ بات ہم کسی وقت بھی جا سکتے ہیں، کسی وقت بھی قیامت آ سکتی ہے. تیار رہنا مقصد ہے. تیاری کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ مسلمان رہ گئے ہیں، ویسے بھی ہم نام کے مسلمان رہ گئے ہیں. میں سمجھتا ہوں روز جو مر رہے ہیں ان کے لیے روز قیامت ہے. جس کی بیوی بیوہ ہو رہی ہے، جس کی بچے یتیم ہو رہے ہیں، کیا ان کے لیے قیامت نہیں؟ بالکل. سوال اگین کمنگ بیک ٹو دی ٹاپک. مجھے یہ بتائیے آپ کا بلیو ہے کہ 2012 میں کچھ نہیں ہوگا؟ اور جزوی طور پہ کہیں نقصانات ہو سکتے ہیں، بس میں یہ کہہ رہا ہوں. اور وہ اسی تاریخ کو ہوں گے، وہ اس سے پہلے سٹارٹ ہو جائیں گے. میں کل ڈیٹ بتا چکا ہوں، 31 اگست کے بعد یہ کام شروع ہو جائے گا آہستہ آہستہ. اور پھر 6 اکتوبر کے بعد آپ سے کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. اصل میں جو کانسیپٹ ہے، جو ہم بار بار کیلنڈر کا لفظ استعمال کر رہے ہیں، جو کیلنڈر میں واضح فرق ہے. میرے بھائی جو اس طرف بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے جتنے بھی کیلنڈر ہیں وہ سارے کے سارے ایونٹس پہ بنے ہوئے ہیں. مختلف ایونٹس ہوئے تھے، ادھر سے کیلنڈر ایجاد ہوا. یعنی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تھی، ہجری کیلنڈر بن گیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے، عیسوی کیلنڈر بن گیا. مایانز بہت ٹیکنیکل لوگ ہیں، انہوں نے جب سے دنیا بنی ہے تب سے کیلنڈر بنایا ہے، کسی ایونٹ سے کیلنڈر انہوں نے نہیں بنایا. تو اس کو یہ جو کیلنڈر جو آپ کہہ رہے ہیں نا، گریگورین کیلنڈر، جس کو ہم جو ہے سولر کیلنڈر، یعنی کہ ارتھ کے موشن پر محیط ہے. جی. کیونکہ زمین جو ہے سورج کی گرد 365.24 ڈیز پہ میں کمپلیٹ کرتی، تو اس پر مشتمل ہے. اسی طرح سے جب ہم لیڈر کیلنڈر کی بات کرتے ہیں تو وہ جو ہے چاند کی حرکت پر مشتمل ہے. لاجک ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو ہے کسی ایونٹ پہ اسٹارٹ ہونا ایک الگ چیز ہے. ایک جو ہے میں بتا دوں، گریگورین کیلنڈر موسٹ ایکوریٹ کیلنڈر دین مایان کیلنڈر. مایان کیلنڈر بالکل ایکوریٹ نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں؟ یہ بالکل ایکوریٹ نہیں ہے. ایکوریٹ ہے نا، نہیں ایکوریٹ اس کا کوئی سائنٹیفک بیسس نہیں ہے. میں گریگورین کیلنڈر کے بیسس پر 260 دن کا ہے، ان کا 265 دن کا. آپ نے 60 دن بتائیے، شمسی میں کیا ہے؟ نہیں
265 का नहीं है, उन्होंने 260 का है। नहीं 260 का, देख मैं आपको बताऊं, एक कैलेंडर नहीं है, मायांस के 13 कैलेंडर हैं, 12 छोटे कैलेंडर है, 12 माइनर है, 12 माइनर है और एक मेजर कैलेंडर। जो मेजर कैलेंडर है वो 365 दिन का ही है, बिल्कुल जो जैसे हमारा कैलेंडर है। अब उन्होंने किया कैसे है कि 18 महीने हैं 20-20 दिन के, और एक 5 महीने का छोटा सा महीना है जिससे वो 365 बन जाता है। और जैसे हम लोग अपने अरबी में या उर्दू में नहस दिन जिसको कहते हैं, जो कि अच्छे दिन नहीं होते, उनका उन्होंने 5 दिन का अलग से निकाला हुआ, ठीक है, उसको वो लोग नहस कह रहे हैं या मनूस कहते हैं, वो बिल्कुल अलग। तो है कैलेंडर वो 365 दिन का। मगर आपको बता दूं, अगर आपने टेक्निकली देखा हो उसको, तो ये 2 गरारियां बनी हुई हैं, और एक गरारी दूसरे को मूव करती है और दूसरी गरारी दूसरे को चलाती है, और वो बहुत टेक्निकल है यार। मैं उस दौर के हिसाब से बहुत साइंटिफिक है उस जमाने, इतना साइंटिफिक है। और मैं उसकी एक्यूरेसी बताऊं मैं आपको। अच्छा, आप एक सेकंड, आप मायन कैलेंडर को नहीं मानते? मैं कहता हूं कि वो एक्यूरेट नहीं है। नहीं, देखिए अगर बात एक्यूरेसी की हो जाए ना, कैलेंडर की एग्जिस्टेंस को कौन नहीं मानेगा? ठीक है, ओके। लेकिन दुनिया में उसके फॉलोअर्स कम होते जा रहे हैं, नेट पे आप भी बैठते हैं, मैं भी सर्च कर चुका हूं, और आप मायांस को नहीं, आप तो कह रहे हैं आप मायांस को नहीं मानते? नहीं, मायांस ने काफी अच्छा काम किया। ये जो डेट है ना, इसको मैं रिफ्यूज यही तो मसला है कि हम उस डेट को नहीं मानते, बाकी सारे काम मान लेते हैं। सारे को नहीं मान रहा हूं मैं, सारे थोड़ा सा मुस्लिम इस्लाम ने काफी सारी चीजें भी दी हैं। आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी मैं तो मानता हूँ। अच्छा, अब मुझे 21 दिसंबर को आप बाद में बोलिएगा, आपने अभी मुझे गैर मुस्लिम करार दे दिया, मैंने आपको उसका जवाब दीजिए। गैर मुस्लिम नहीं कहा। मैं 21 तारीख को मानता हूँ, 21 तारीख को होगा, और इतना कुछ होगा कि सारी दुनिया देखेगी। जो नहीं मानता वो आएगा सामने, आज तो होगा 21 तारीख को। इसी तरह से दुनिया फटेगी जैसे मैंने ये फाड़ा है। बीइंग ए साइंटिस्ट आई रिजेक्ट योर क्लेम। सही बात होगा। अच्छा, वैसे आज तो 21 तारीख नहीं है, तो एक बात ये अर्ज करना चाहता हूँ, आप सबकी बातें सुन ली ना, ये कैलेंडर इसी तरह से दुनिया फटेगी। हमारा अकीदा ये है कि जिस दिन से दुनिया बनी है, असना अशरा शहरिन, 12 महीने हैं, मी यौम खलक़त दुनिया, जिस दिन से अल्लाह ने दुनिया को बनाया है उस दिन से 12 महीने। क्या हम 2000